बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल जब इलेक्शन की तारीख का ऐलान हुआ तो उसके ऊपर इमरान खान का भी जो हामिद खान के जरिए पैगाम था कि इलेक्शन डट के लड़ा जाए। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो उमर अयूब हैं जनरल सेक्रेटरी, उनकी जानिब से भी यही था कि जनाब इलेक्शन लड़ेंगे, डट के लड़ेंगे, हर जिले हर हल्के के अंदर इलेक्शन लड़ेंगे। अब रही बात कि तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन लड़ना कैसे है, क्योंकि प्लान तो ये है कि तहरीक इंसाफ के लोग जो है वो शायद कागजात नामजदगी भी जमा ना करवा सके। तो खबर यह है कि तहरीक इंसाफ ने वुकला को तैयार कर रखा है कि इस बार तहरीक इंसाफ का जो टिकट है वो वुकला के पास जाएगा। अब कल चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने सहाफियों के साथ जो गैर रस्मी गुफ्तगू की थी, उनके मुताबिक बैलेट के ऊपर बल्ले का निशान होगा और उनके मुताबिक जब हम इंतखाबी शेड्यूल दे देंगे तो फिर हम लेवल प्लेइंग फील्ड जो है उसको यकीनी बनाएंगे। बिल्कुल ठीक है, उससे पहले जो हो सकता है वो किया जाए। लेकिन आज एक अच्छी खबर जो तहरीक इंसाफ से मुतल्लिक है वो लाहौर से है। तहरीक इंसाफ का लाहौर में एक बहुत बड़ा नंबर है। वहां तहरीक इंसाफ को लोग पसंद करते हैं और अगर आज भी मौका मिले तहरीक इंसाफ को वहां, तो लाहौर की जो अक्सरियती सीटें हैं, मैं क्लीन स्वीप का लफ्ज नहीं इस्तेमाल कर रहा, बहुत मुहतात रह रहा हूं, लेकिन जो लाहौर की अक्सरियती सीटें हैं, चाहे वो कौमी असम्बली की हों चाहे सूबाई असम्बली की हों, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ी आसानी के साथ निकाल लेगी। लेकिन जाहिर है कि ये साफ शफाफ इलेक्शन और उस चीज के ऊपर डिपेंड करता है जो कोई हमें नजर कम अज कम मुस्तकबिल करीब के अंदर नजर नहीं आ रहा। तहरीक इंसाफ ने मुख्तलिफ जगहों के ऊपर दरखास्तें दी और कहा कि हम इलेक्शन कैंपेन के सिलसिले में कुछ वर्कर्स कन्वेंशन रखना चाहते हैं, कोई कॉर्नर मीटिंग्स रखना चाहते हैं, तो मेहरबानी करें हमें इजाजत दें। आपको याद होगा कि मुस्लिम लीग नून ने जो पहला जलसा किया था वो शादरा के अंदर किया था और फिर एक सानिया शादरा हुआ। उसके बाद जो हुआ वो आप बहुत अच्छे से जानते हैं और ठोकर न्याज ब्रेक तक पहुंचते मुस्लिम लीग नून की जो अवामी राब्ता मुहिम थी उस गुब्बारे में से सारी हवा निकल गई। फिर मीनारे पाकिस्तान जलसा जैसे हुआ, पूरा पाकिस्तान ले आए, लेकिन लाहौर जहां से लोगों को निकालना था वो नहीं निकल सका। अब तहरीक इंसाफ जो है वो शादरा के अंदर उनको डीसी लाहौर की तरफ से एक कॉर्नर मीटिंग की इजाजत दे दी गई है और बताया गया है कि 12 नवंबर को इतवार के रोज वहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हैं रहनुमा अकमल खान जो हैं, उनके डेरे के ऊपर वहां पे एक कॉर्नर मीटिंग की इजाजत दी गई है और बताया गया है कि इस सिलसिले में जो अकमल खान ने दरखास्त दी थी उसकी बुनियाद के ऊपर उनको इजाजत दी जाती है। अब मसला सिर्फ ये है कि ये इजाजत तो दी जा रही है, कहना के अंदर भी इजाजत दी गई थी, लेकिन उसके बाद पुलिस पहुंच गई और कहना में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कॉर्नर मीटिंग या वर्कर कन्वेंशन करने की इजाजत नहीं दी गई थी। तो क्या अब इस बार उनको ये वर्कर कन्वेंशन या कॉर्नर मीटिंग जो है वो करने की इजाजत दी जाएगी, या ये जो आपने इजाजत दी है अपनी ही दी हुई इजाजत का आप मजाक उड़ाएंगे और लोगों को बताएंगे कि पाकिस्तान के अंदर लीगल प्रोसेस मैटर नहीं करता, पाकिस्तान के अंदर कानून मैटर नहीं करता, पाकिस्तान के अंदर आजकल सिर्फ और सिर्फ नून का जुनून जो है वो मैटर करता है और नून वाले जो कहेंगे वही कानून है, वही जुनून है, वही सब कुछ पाकिस्तान के अंदर है। उसके अलावा फिलहाल किसी को कुछ दिखाई नहीं देता। लेकिन चलिए, ये तो कोई लंबा चौड़ा सिलसिला नहीं है। आज 3 तारीख है और 12 तारीख को 7-8 दिनों में पता चल जाएगा कि तहरीक इंसाफ को वहां पे कितनी जो खुली छूट है वो इस सिलसिले में मिलती है। अब दूसरी खबर जरा सुन लीजिए। इस्लामाबाद के अंदर बहुत कुर्बानियां हो रही हैं, लेकिन जो खासकर टीवी चैनल्स हैं, टीवी चैनल्स के जो एंकर्स हैं, उनको लेके बहुत शुकुक शुबहात हैं। एक तो जो ARY के साथ मुंसलिक लोग हैं उनके मुतालिक खबरें आ रही थी कि फलां को छुट्टी पे भेज दिया गया है, फलां को फारिग कर दिया गया है। ये सारी खबरें ज़ाहिर आप सुनने को मिलती हैं, तो मुश्किल वक्त है मीडिया के ऊपर, बहुत वो वाली सूरत हाल है। आज चौधरी गुलाम हुसैन जो शो करते थे खबर घुमन के साथ, उन्होंने ट्वीट किया कि आज से मेरा ARY पे शो खत्म हो गया है, तफसीलात जल्द सामने लाई जाएंगी। जिसका मतलब यह है कि चौधरी गुलाम हुसैन को भी कुर्बानी का बकरा इस्लामाबाद में बना दिया गया है और उनका ARY के ऊपर जो शो है वो फारिग कर दिया गया है, या यूं समझिए कि चौधरी गुलाम हुसैन को
ARY نے نکال دیا ہے۔ اس قسم کی اور بھی بہت ساری اختلافی باتیں، چودھری غلام حسین ہوں یا باقی ہوں، کیا جرم ہے؟ اتنا ہی جرم ہے نا کہ مسلم لیگ نون ان کو پسند نہیں کرتی، یا مسلم لیگ نون کو یہ لگتا ہے کہ یہ ان کے خلاف بولتے ہیں، تو خلاف بولنے سے کیا لوگوں کو نوکری سے نکلوا دیا جائے گا؟ کیا پاکستان کے اندر جو خلاف بولنے والے ہیں ان کی آوازوں، ان کی زبانوں کے اوپر تالے لگا دیے جائیں گے؟ یہ ایک حیران کن بات ہے اور میرے خیال سے بہت ہی غیر مناسب ہے، اور یہ تو گلا دبانے والی بات ہے۔ اچھا، دوسرا، قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں، انہوں نے آج جو کیا اس کے اوپر لوگوں کے بہت زیادہ سوالات بھی ہیں۔ میں باقی چیزیں چونکہ اس سے جڑی ہوئی ہیں، وہ بھی میڈیا سے متعلقہ سوال ہے، تو اس کے اوپر لوگ تنقید بھی بہت کر رہے ہیں۔ اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے آج سب کچھ کیا لیکن قانونی سوال کا جواب نہیں دیا۔ قانونی سوال یہ تھا کہ الیکشن کی تاریخ کس نے دینی ہے؟ کیا الیکشن کمیشن تاریخ دے گا؟ کیا صدر پاکستان تاریخ دیں گے؟ اس سوال کا جواب نہیں آیا۔ آپ نے الیکشن کی تاریخ دے دی ہے، آپ نے پنچایت کرا لی ہے، آپ نے کوئی اور کر لیا، وہ بالکل ٹھیک ہے۔ آپ پنچایت نہیں ہیں، آپ کورٹ آف لا ہیں، اور آپ نے کانسٹیٹیوشن کے مطابق جو ہے وہ فیصلہ کرنا ہے، وہ کسی کے حق میں ہو، وہ کسی کے خلاف ہو۔ لیکن چونکہ حکومت نے کہا تھا، اٹارنی جنرل نے استدعا کی تھی کہ اس نقطے کے اوپر فیصلہ نہ کیا جائے کہ یہ اختیار کس کا ہے، تو وہ اختیار ظاہر ہے وہ مان لیا گیا، اور اس طرح سے ان کی جو چیزیں ہیں وہ ان کا بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا، اب انہوں نے ایک اور بات کی، میڈیا کے اوپر مزید پابندی لگائی، جس طرح چودھری غلام حسین کو چلے فارغ کیا ہے، ایسی پابندی تو جنرل مشرف نے بھی نہیں لگائی تھی جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے آج لگائی ہے۔ وہ کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں جی اگر میڈیا نے انتخابات سے متعلق شکوک و شبہات پیدا کیے تو وہ آئین کی خلاف ورزی کریں گے۔ میڈیا والے مائک پکڑا کر یہ نہیں کہہ سکتے کہ انتخابات ہوں گے یا نہیں ہوں گے، میڈیا کو منفی کردار ادا کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ تو اب انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ 8 فروری کو انتخابات ہوں گے، آپ نظر رکھیں، الیکشن کے حوالے سے کوئی منفی خبر چلائے تو اس کے خلاف ایکشن لیں۔ بصد احترام سر، آپ کی عدالت سے ہی ایک فیصلہ 14 مئی کا بھی آیا تھا، اور آپ کی عدالت کے حکم کے باوجود الیکشن نہیں ہوئے تھے۔ اللہ کرے 8 فروری کو الیکشن ہوں، ہم سب پاکستانی چاہتے ہیں، ہم ایک بحران کا سامنا اس وقت کر رہے ہیں، ہم اس بحران سے نکلیں اور ہم ایک باوقار، سنجیدہ اور باعزت قوم ہیں، اور ہم اپنے رستے پہ چلیں۔ ہم جس نہج پہ ہیں، جس حال میں ہیں، ہم یہ ڈیزرو نہیں کرتے کہ ہمارے بڑے اناؤں میں پھنسے ہوئے ہیں، ہمارے بڑوں کی لڑائی ہے، ہم یہ ڈیزرو نہیں کرتے۔ ہم بڑی مشکلوں سے بھی ہم نے اپنے آپ کو منوایا، اور ہم ناکام قوم یا ناکام معاشرہ نہیں ہیں۔ چلیے خیر، یہ معاملات تو چلتے رہیں گے۔ لطیفہ ذرا سن لیجئے، ظاہر ہے کہ آپ نے سنجیدہ خبریں سنی ہیں تو وہ آپ نے یہ تو سنا ہوگا نا، اکثر لوگ کہتے ہیں کہ وہ اس کے اتنے بچے ہو گئے، پھر وہ کہتے ہیں کہ مجھے سچا پیار نہیں ملا۔ تو اسحاق ڈار نے سینٹ کے اندر خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ نون لیگ کو کبھی لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملی۔ جی، اب تاریخ میں واپس جانا پڑے گا، بینظیر بھٹو کے خلاف جو اتحاد بنا تھا وہ کیا تھا؟ پہلا سوال یہ ہے۔ پھر اس کے بعد 2013 میں جس طریقے سے آپ کو الیکشن جتوایا گیا، چودھری نثار اور شہباز شریف کی جو ملاقاتیں اور کہانیاں ہیں، کیا وہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں تھی؟ فی الحال مسلم لیگ نون کے ایک اشارے کے اوپر سسٹم ناچ کود رہا ہے۔ کیا یہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے؟ اور ادھر تحریک انصاف اور الیکشن کمیشن آپس میں ڈٹے ہوئے ہیں۔ الیکشن کمیشن والے کہہ رہے ہیں جی تحریک انصاف کا جو بیان ہے وہ بے بنیاد اور حقائق کے منافی ہیں۔ الیکشن کمیشن والے، پی ٹی آئی کو یاد رکھنا چاہیے الیکشن کمیشن نہ کسی دباؤ میں آیا تھا، نہ آئے گا، آئین اور قانون کے تحت اپنی ذمہ داریاں بغیر کسی دباؤ کے انجام دیتے رہیں گے۔ پی ٹی آئی کا بیان ماحول خراب کرنے کی ناکام کوشش ہے۔ تحریک انصاف یاد رکھے چیف الیکشن کمشنر ان کے دور میں دباؤ میں آئے تھے، نہ آئندہ آئیں گے، وہ آئین کے تحت بلا خوف اپنی ذمہ داریاں انجام دیتے رہیں گے۔ ساری باتیں ٹھیک ہیں، لیکن آئین کے تحت اور بلا خوف، یہ سکندر سلطان راجہ کے ساتھ میرا نہیں خیال کہ جچتا ہے۔ ادھر تحریک انصاف کی کور کمیٹی نے آج چونکہ عمران خان کے اوپر جو وزیر آباد میں ہوا تھا اس کا 1 سال مکمل ہو گیا، اس کے اوپر بڑا سخت بیان جاری کیا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے ملک کے وزیر اعظم کے اوپر ہوا تھا وہ شخص، وہ نوید نامی، وہ کہاں ہے؟ اس کا فوجی عدالت کے اندر کیس کیوں نہیں چلا؟ اس کا اسپیڈی ٹرائل کیوں نہیں ہوا؟ وہ ریاست کے اوپر حملہ کیوں تصور نہیں کیا گیا؟ تو بہت سا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔